बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी, नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। हुकूमत पाकिस्तान के हालात को ऐसा लगता है कि जैसे खाना जंगी की जानिब धकेलना चाहती है। आज अहम इजलास हुआ, पीडीएम का सरबराही इजलास हुआ, जिसमें अब हमने देखा कि वज़ीर आज़म हाउस में होने वाले इस इजलास में जहां काबीना के लोग मौजूद थे, वहीं मौलाना फजल रहमान जो हैं वो भी पहुंचे हुए थे। मरियम नवाज साहिबा जो सज़ा याफ्ता मुजरमा हैं वो उस इजलास में मौजूद थीं, और ये सब लोग बैठ के रिपोर्ट कर रहे थे इश्तिहारी और मफरूर मुजरम नवाज शरीफ को, जो दवाई लेने बरतानिया गए थे और एक तवील अरसा गुजरने के बावजूद पाकिस्तान में नहीं आए। पाकिस्तान को मतलूब हैं, सज़ा याफ्ता हैं, सिर्फ दवाई लेने के लिए उनको छुट्टी मिली थी, लेकिन वो पाकिस्तान आने का नाम नहीं ले रहे। सब मिलके उनको रिपोर्ट कर रहे थे। फैसले किए गए हैं। बड़ा फैसला ये सामने आया है कि ममनुआ फंडिंग केस का जो फैसला था इलेक्शन कमीशन का, उसके तनाज़र में इमरान खान साहब जो हैं उनको नाअहल करवाने के लिए पटिशन दायर की जाए, रेफरेंस बनाया जाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। कोशिश की जाए कि इमरान खान जो हैं उनको इस मुकाबले से बाहर कर दिया जाए। ये तमाम जमातें, ये 15, 16, 17 भानुमती का कुंबा, ये जो जमातें हैं, ये इमरान खान का सियासी मैदान में मुकाबला करने से कासर हैं। इनको नज़र आ गया है कि अब ये इमरान खान से कभी भी इलेक्शन नहीं जीत पाएंगे। तो अब ये मुख्तलिफ किस्म की चालें, साजिशें वो कर रहे हैं कि कोई टेक्निकल तरीके से इमरान खान जो हैं उनको इस सारे मंजरनामे से आउट कर दिया जाए, और फिर हम हूँ और ये पाकिस्तान के इक़्तिदार हो और पाकिस्तान की आवाम के टैक्स का पैसा हो, उस पर अयाशियाँ करें और ये पैसा जो है उड़ाएं, बाप का माल समझ के उड़ाएं, या बाहर जाके बरतानिया में महंगे महंगे इलाकों के अंदर फ्लैट्स खरीदें, कारोबार करें, होटल्स बनाएं, या जो काम ऑलरेडी हमने देखा महल जिस तरह बनाए जाते रहे वो काम करें। इमरान खान साहब जो हैं रेफरेंस दायर करने का फैसला हुआ है, और कहा गया है कि इमरान खान के जो साथी हैं या वो लोग जिनके नाम पे अकाउंट्स बनाए गए थे उनको गिरफ्तार किया जाए। इमरान खान जो हैं उनको भी गिरफ्तार करने का प्लान किया जा रहा है, मनसूबा बनाया जा रहा है। इस हवाले से फैसला भी किया गया है। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन के बाहर जो है वो एहतजाज करना है। फवाद चौधरी साहब ने आज एक बड़ा स्टेटमेंट दिया है। वो कहते हैं कि वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ साहब जो हैं उनके हवाले से वो कह रहे हैं कि उनके कहने पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना फैसला जो है वो चेंज किया, तब्दील किया। ये बहुत बड़ा संगीन इल्ज़ाम है। इलेक्शन कमीशन ने इस तरह के इल्ज़ाम जो हैं उनको मुस्तरद किया है, लेकिन साथ ही इलेक्शन कमीशन की जो जिसको कहते हैं ना अहलियत, उस पर मुझे तो कोई शक थी नहीं। वो पहले ही ना अहल तरीन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो मामलात रहे हैं उसमें नाअहलियाँ सामने आती रही हैं। हमने देखा था कि 40 लाख लोग जो थे जिंदा वोटर्स, उनको मुर्दा करार दे दिया गया था। अब कल जो फैसला आया है ममनुआ फंडिंग का, उसमें पाकिस्तानी शहरियों को गैर मुल्की करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन समझता है कि वो लोग पाकिस्तानी नहीं हैं, या इलेक्शन कमीशन को शायद शक होगी, या उनको लगा कि जो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं उनको हम पाकिस्तानी करार के क्यों दें, या फिर उन्होंने मौजूदा हुकूमत जो है उसकी ख्वाहिशात का एहतराम करते हुए इस किस्म का फैसला देने की कोशिश की कि बस राजी हो जाएं, सब कहें कि वाह वाह वाह, बल्ले बल्ले, मज़ा आ गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं उनको जवाब देना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि क्यों उन्होंने पाकिस्तानी शहरियों की जो शोहरत है उसको ख़राब करने की कोशिश की, धचका लगाया उनकी शोहरत को। क्यों किसी पाकिस्तानी को किस कानून के तहत आप गैर मुल्की डिक्लेयर कर सकते हैं, सिर्फ इसलिए कि आपने इमरान खान जो है उनके खिलाफ एक फैसला देना था। तो ये एक बहुत अहम, जिसको कहते हैं नाअहली, वो खुल के सामने आई है। नाअहलियों की दास्तान है। बहरहाल ये मामला थोड़ा ज़्यादा संगीन है। उन लोगों ने अब ऐलान किया है, मुख्तलिफ लोग हैं, 5-7 किस्म के लोग आ गए हैं जो कह रहे हैं कि वो सू करेंगे इलेक्शन कमीशन को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, अदालत में जाएंगे और हर्जाने का नोटिस भेजेंगे। माफ़ी जो है वो मांगनी पड़ेगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, क्योंकि सिर्फ पीटीआई के खिलाफ फैसला देने के लिए उन्होंने उनके नाम को गलत इस्तेमाल किया। हुकूमत की अगर बात कर लें तो हमने देखा कल को 2 दर्जन प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। आज फिर सुबह से प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक आता है दूसरा जो है वो, एक जाता है दूसरा आ जाता है। ये सिलसिला जो है वो रवा रखा गया है। एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस वावेला कर रहे हैं, शोर मचा रहे हैं कि किसी तरीके से बयानिया जो है वो बना लिया जाए कि इमरान खान को शायद बाकी गैर मुल्की फंडिंग थी, या इमरान खान बैरून मुल्क किसी या ताकत का एजेंट है। तो ये सारे मामला जो हैं वो बनाने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान को कॉर्नर करने की कोशिश की जा रही है। गिरफ्तारियों के मंसूबे हैं, ईसीएल में नाम डाल दिया है।
اب عمران خان جو ہیں وہ کبھی کراچی میں رات نہیں رکے، وہ لاہور جائیں تو وہاں پہ ایک آدھی رات اسٹے کر لیں اپنے گھر زمان پارک میں تو علیحدہ بات ہے. برطانیہ وہ گئے نہیں ہیں، اپنے بچوں سے ملنے وہ گئے نہیں ہیں، ان کا نام ECL میں ڈال دیا ہے. حالانکہ نہ وہ بیمار ہوئے، ابھی اللہ انہیں صحت دے، سب کو صحت دے، نواز شریف صاحب کو بھی صحت دے، جن کے پلیٹلیٹس جو ہیں وہ گر گئے تھے، مرنے والے ہو گئے تھے. ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ جو فرشتہ ہے موت کا وہ شاید ان کے ہسپتال میں ان کے کمرے کے باہر کھڑا ہے، ایسی سچویشن جو ہے وہ بنا کے پیش کی گئی تھی. تو وہ تو میڈیسن لینے گئے، دوائی لینے گئے، واپس نہیں آئے. تو عمران خان جو ہیں وہ تو فی الحال دوائی لینے بھی نہیں جا رہے، اور تو انہوں نے کسی پرپس کے لیے کیا جانا ہے، تو ان کا نام ECL میں ڈال دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. اس طرح کی مضحکہ خیز قسم کی چیزیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں. ایک اور اہم معاملہ ہے، نجم سیٹھی صاحب سینئر صحافی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں، وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے جو فیصلہ آیا ہے وہ فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے آیا ہے، کہنے پہ آیا ہے، یا ان کی جس کو کہہ لینا کہ ان کو شاید یہ مطلوب تھا کہ اس قسم کا فیصلہ آئے، اس طرح کی انہوں نے بات کی. تو وہ کہتے ہیں کہ اب عمر عطا بندیال صاحب یعنی چیف جسٹس آف پاکستان کو سوچنا ہوگا کہ جو فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے آیا ہے یا ان کی خواہش کے مطابق آیا ہے یا ان کے کہنے پہ آیا ہے، اس کو انہوں نے کیسے ڈیل کرنا ہے، کیسے دیکھنا ہے. عدالت میں ججز کا معاملہ بھی ہے، یہ وہ دس دیٹ. تو وہ جو تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں نجم سیٹھی کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ بیسیکلی حکومت نہیں بلکہ اسٹیبلشمنٹ، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ظاہر ہے جب اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں تو فوج کی بات ہوتی ہے، ایک ادارہ ہے اس کے اوپر بات کی جاتی ہے. تو نجم سیٹھی صاحب نے اس سارے معاملے کا الزام جو ہے وہ لگا دیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، اداروں کے اوپر الزام لگا دیا نجم سیٹھی صاحب نے. اداروں کی جانب سے مجھے بڑی امید ہے، کیونکہ ظاہر ہے پاکستان کے ادارے کسی ایک شخص کا ادارہ نہیں ہے، پوری قوم کا ادارہ ہے، پاکستانی شہریوں کا ادارہ ہے، اور لوگ بڑی محبت کرتے ہیں پاک فوج سے اور ہمارے جتنے بھی اس قسم کے ادارے ہیں. تو اب اگر ان کے اوپر اس طرح کا الزام لگے گا تو پھر میرا خیال ہے DGI SPR شاید آنے والے دنوں میں آ کے پھر اس کی تردید کریں گے. ظاہر ہے صحافی جو ہیں وہ ضرور سوال کریں گے اس حوالے سے. ایک اور الزام لگایا ہے نجم سیٹھی صاحب نے. اب یہ دیکھیں کتنا گھٹیا پروپیگنڈا کر رہے ہیں نجم سیٹھی. نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں کہ ایمن الظواہری جو القاعدہ کے سربراہ تھے، جو کابل میں مقیم تھے، کہ ڈرون حملے میں ان کو مارا گیا. نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ امریکہ نے پاکستان کے ساتھ مل کے کیا ہے. یعنی ایمن الظواہری کے مارے جانے میں پاکستان کا رول ہے، پاکستان کا کردار ہے، پاکستان کا ہاتھ ہے، یا پاکستان نے اس سارے سلسلے میں امریکہ کی مدد کی ہے. حالانکہ یہ وہ سینیریو ایسا ہے، امریکہ پاکستان سے اڈے مانگ رہا تھا یا نہیں مانگ رہا تھا، حکومت بتاتی رہی ہے، یہی لوگ بتاتے رہے ہیں کہ نہیں جی نہیں مانگا. عمران خان ایبسلیوٹلی ناٹ کس کو کہہ رہے ہیں جی امریکہ نے تو اڈے نہیں مانگے ہم سے، امریکہ نے تو ہم سے کچھ نہیں مانگا، امریکہ نے تو مدد نہیں مانگی. تو عمران خان ڈرامہ کر رہے ہیں، عمران خان تو ڈرامہ کر رہے تھے، جھوٹ بول رہے تھے، آپ کو ہم سب کو چلے گمراہ کر رہے تھے. تو پھر یہ جو نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے پاکستان کے ساتھ مل کے ایمن الظواہری جو ہیں ان کے اوپر یہ سارا جو حملہ پلان ہوا، جس طریقے سے ان کو مارا گیا، تو پاکستان نے ساتھ مل کے یہ کیا ہے، یہ بڑا سنگین الزام ہے. ان کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں اس سے پھر اس کا ریاکشن آ سکتا ہے، پاکستان میں افراتفری ہو سکتی ہے. بڑی مشکل سے ہم نے یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ جو تھی، کسی دوسرے ملک کی جنگ تھی، اس میں جا کے ٹانگ اڑائی، پھر ہم نے وہاں سے مار کھائی، ہم نے پھر بڑی مشکل سے ان کا کلا کما کیا. اربوں ڈالر، 1 ارب 2 ارب کی بات نہیں ہے، کوئی 150 ارب ڈالر کا پاکستان کو نقصان ہوا، کوئی 80-85 ہزار پاکستانی جو ہیں وہ اس جنگ میں مارے گئے، شہید ہوئے. تو آپ ایک نئی جنگ پاکستان میں مسلط کروانا چاہتے ہیں نجم سیٹھی صاحب. آپ اس طرح گھٹیا اور اتنا سنگین الزام لگا رہے ہیں ہمارے اداروں کے اوپر کہ ان کی مدد اس میں شامل تھی. تو پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی امریکہ جو ہے اس نے پھر شکریہ ادا کیا جنرل باجوہ صاحب کا، اور پھر جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ جی ہماری مدد کر دے، ہماری جو ہے معاشی مدد کریں. یہ اس قسم کی مضحکہ خیز قسم کے الزامات جو ہیں نجم سیٹھی صاحب کی جانب سے باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں. اس حوالے سے نہ تو حکومت نے کسی کو بتایا، نہ ہی اداروں کی جانب سے کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے آیا، نہ ہی کسی نے بتایا کہ کیا واقعی پاکستان نے کسی کو مدد کی یا کوئی اس طرح کا معاملہ ہوا. بہرحال یہ اہم معاملات ہیں، اس پہ پھر سوال اٹھتے ہیں. سوشل میڈیا پہ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں اور جواب ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا جو بھی رول ہو، پاکستان کی عوام کو، پاکستان کے شہریوں کو اس کا پتہ ہونا چاہیے. مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.